बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि पाकिस्तान ने खामोशी के साथ अफगानिस्तान को जो है वो काट कर एक अहम तरीन इलाका जो है वो कब्जे में कर लिया है और उसके बाद वाखान कॉरिडोर के ऊपर कब्जा हुआ है और पाकिस्तान की सरहदें अब ताजिकिस्तान के साथ जा मिली हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस वक्त भारतीय मीडिया पर और उसके बाद अफगानी मीडिया के ऊपर कोहराम मचा हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब भारतीय रियासत मणिपुर में पाकिस्तानी परचम जो है वो लहरा दिए गए हैं, जिसके बाद भारतीय हुकूमत के होश उड़ चुके हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो क्लैश चल रहा था, अब लगता है कि अफगान तालिबान जो कि पाकिस्तान को धमकियां देते थे कि हमें हैबतुल्लाह ख़ुनज़ादा इजाज़त दे तो हम पाकिस्तान के नक्शे बदल देंगे, तो वाकई पाकिस्तान का नक्शा तो बदला गया लेकिन वो पाकिस्तान की मर्जी से बदला गया। और इस वक्त नाज़रीन खबर ये आ रही है कि अफगानिस्तान का वो 32 मुरबा किलोमीटर का इलाका जो पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से जो है वो फतह किया था, उस पर पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे फेंस लगा दी है, बाकायदा तौर पे उसके ऊपर बाड़ लगाकर उसे पाकिस्तान में शामिल कर दिया गया है। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि आज जो भारतीय मीडिया है और उसके बाद अफगानिस्तान का तुलु न्यूज़ है, उसकी जानिब से इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान की जो आर्मी है वो अब नूरिस्तान और कुन्नड़ का जो इलाका है वहाँ पे दाखिल हो चुकी है और वहाँ पे दाखिल होकर उन्होंने राबिता जो है वो मुकम्मल तौर पे मुनक़ता कर दिया है और इस वक्त अफगान तालिबान बुरी तरह से फंस चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि आज पाकिस्तान की जानिब से बकौल तुलु न्यूज़ के कि पाकिस्तान ने आज जो है वो मॉर्टर शेलिंग की है, तकरीबन 90 से 95 के करीब मॉर्टर्स जो है वो फायर करने के हवाले से बताया जा रहा है और इल्ज़ाम ये लगाया जा रहा है जी कि पाकिस्तान जो है वो सिविल के नबादियों को निशाना बना रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा था कि हम जो निशाना बना रहे हैं वो अफगानिस्तान की फ़ौज और उसके बाद दहशतगर्दों के जो नेटवर्क्स हैं उनको उड़ाने के लिए, और उसमें हम जो है वो हक बजाने पे और हम इस पर अटैक करेंगे। पूरी दुनिया को भी पता है कि हम अटैक कर रहे हैं। तो ये नाज़रीन इस वक्त जो अफगान तालिबान है उनकी जानिब से जो है वो ये कहा जा रहा है कि नूरिस्तान का जो इलाका है वहाँ पे इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दाखिल हो चुकी हैं और उन्होंने राबिता जो है वो इनका जो सप्लाई लाइन है उसको मुकम्मल तौर पे काट दिया अफगान तालिबान की चौकियों का, और उसके बाद उनके लिए शदीद मुश्किलात हैं और मसाइल उनके लिए बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं और चौकियों के ऊपर फंसे हुए जो अफगानी फ़ौजी हैं वो इस वक्त इंसानी इमदाद भी उन तक नहीं पहुँच पा रही है। तो नाज़रीन, यही वो अफगान तालिबान है जो कल तक पाकिस्तान को धमकियाँ दे रहे थे और पाकिस्तान को कह रहे थे कि जी हम आपका नक्शा बदल देंगे, हम तो अटक तक जो है वो जा पहुँचेंगे, अटक तक अफगानिस्तान का इलाका है। तो आज जो है वो 32 किलोमीटर का इलाका देकर उसके बाद खबर ये भी आ रही है नाज़रीन, ये खबर ये बताई जा रही है कि पाकिस्तान ने वाखान कॉरिडोर को जो है मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हासिल करके ताजिकिस्तान के साथ अपनी हमसायगी जो है वो एक्सटेंड कर ली है। और नाज़रीन, ये बहुत गैर मामूली खबर है। पहले 32 किलोमीटर का इलाका तो बाकायदा तौर पे बताया गया जी कि वो पाकिस्तानी फ़ौज के कब्ज़े में और वहाँ पे फेंस लगा दी गई है, जिस तरह से कि ये डबल लाइन के ऊपर थी। अब ये जो खबर आ रही है कि वाखान कॉरिडोर का इलाका है, ये नाज़रीन वाखान आपको पता है कि बहुत अहम तरीन और स्ट्रेटेजिक एरिया है सूबा बदख्शां के अंदर, और यहाँ पे जो ताजिक कमांडर हैं वो ऑलरेडी अफगान तालिबान के खिलाफ लड़ रहे थे। पाकिस्तानी फ़ौज ने आके उनको वहाँ से भगाया और उसके बाद मुकम्मल तौर पे इस पे कब्जा कर लिया है। और अब नाज़रीन पाकिस्तान जो है वो तकरीबन वस्ती एशियाई रियासतें जो हैं उनके साथ 100 अरब डॉलर तक की आप यूँ समझ लीजिए कि मार्केट पाकिस्तान के लिए खुल गई है। बाकायदा तौर पे पाकिस्तान जो है वस्ती एशियाई रियासतों के साथ जो है वो अब ट्रेड कर सकेगा। अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से इस वक्त प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान सिविलियन आबादियों को निशाना बना रहा है और अपने आप को मजलूम बनाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि पाकिस्तान ने इनको पहले भी बताया था और पाकिस्तान ने पहले भी कहा था कि इस वक्त जो कुछ आप लोग कर रहे हैं पाकिस्तान उसको देख भी रहा है, और याद रखना कि जब पाकिस्तान जवाब देगा
تو پھر تمہارے پاس بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ اور اب ناظرین، پاکستان نے پہلے عالمی سطح پہ ماحول بنایا اور تمام جو عالمی ادارے ہیں انہیں افغانستان سے پاکستان میں ہونے والی دراندازی پر جو ہے وہ تحفظات اور اس کے بعد اس کی ذمہ داری، وہ تمام تر چیزیں دنیا کے سامنے پیش کی۔ جب دنیا کو یقین ہو گیا اور انہوں نے واقعی افغان طالبان کو خطے کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے خطرہ قرار دیا، تو پھر پاکستان نے حملہ کیا، تو کسی نے بھی افغان طالبان کی سنی نہیں۔ یہ جو آئے روز پاکستان کو دھمکیاں دیتے ہیں اور دوسرے دن پاکستانی یہ اسٹرائک ہوتی ہے، تو پھر یہ سارے کے سارے واویلا کرنا شروع کر دیتے ہیں، پاکستان ہمارے معصوم لوگوں کو مار رہا ہے، حالانکہ یہی معصوم لوگ جو ہیں خود کچھ جیکٹیں پہن کے پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں ناظرین اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، بھارتی میڈیا کے اوپر کوحرام مچا ہوا ہے کہ وہ دیکھیں جی پاکستان عالمی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے، افغانستان کے علاقوں کو قبضے میں لے لیا ہے۔ اور تو اور ناظرین، جو بھارتی میڈیا ہے اس کے اوپر اس وقت ایک اور بھی کوحرام مچا ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ 23 مارچ کو جو پاکستان ہے اس یوم پاکستان کی مناسبت سے منی پور ریاست کے اندر جو پروجیکٹر ہے اس کے ذریعے دیوار کے اوپر، ایک بڑی سی دیوار ہے اور اس کے اوپر پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بہت بڑی بڑی دیواریں آپ کی طرح نہیں ہیں پاکستانیوں، لیکن آپ ہمیں ہماری آزادی کی جو تحریک ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں، تو اس کے لیے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت پاکستان کی بہترین سفارتی حکمت عملی کی وجہ سے تشکر پاکستان کے نعرے اس میں ایران میں لگ رہے ہیں، اور اس وقت افغانستان کے اندر بھی پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں۔ یہ نہیں وہاں پہ لگ رہے کہ نہیں لگ رہے، کیونکہ وہاں پہ اس وقت بڑی تعداد ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ رجیم چینج آپریشن پاکستان وہاں پہ کروائے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ NRF جو ہیں انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کے اعلیٰ حکام کی ملاقاتیں ان کے اعلیٰ حکام کے ساتھ جو ہے وہ کسی یورپین کنٹری کے اندر ہو چکی ہیں، اور انہیں گو تھرو دے دیا گیا ہے کہ آپ لوگ تیاری پکڑیں افغانستان کے اندر رجیم چینج کی۔ تو ناظرین، پاکستان کے حوالے سے کسی نے ایسی کنفرمیشن نہیں کی، لیکن NRF جو ہے وہ اس وقت ایسا ماحول بنانے کی افغانستان کے اندر کوشش ضرور کر رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ پاکستان کی پشت پناہی حاصل ہے۔ حالانکہ پاکستان نے کوئی باقاعدہ طور پہ ان کا دفتر جو ہے وہ پاکستان میں نہیں کھولا، لیکن اس کے باوجود روابط جو ہیں وہ قریبی ہونے کے شواہد سامنے ضرور آئے ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت افغان طالبان حکومت بری طرح سے پھنس چکی ہے، اور ریاست منی پور جو ہے یہ بھی بھارت کے ہاتھ سے نکل رہی ہے۔ وہاں پر پہلے تو آپ کو پتا ہے بھارتی فوج کے اوپر بھی حملے ہوئے، ان کی کمانڈ ہیڈ کوارٹر کے اوپر ہوئے، ان کے فوجیوں کو پکڑ لیا گیا، ان کا اسلحہ چھین لیا گیا، اور تو اور ناظرین ان کے خلاف اتنے بڑے پیمانے پہ آپریشن کیا گیا کہ بھارتی فوج جو ہے اپنی وردیاں چھوڑ کے بھاگ گئی، ان کے ویپنز انہوں نے چھین لیے تھے۔ تو اس کے بعد سے ابھی منی پور جو ہے وہ ان کے تسلط کے اندر نہیں آیا۔ وہاں پہ آزادی کی تحریکیں بہت بڑے لیول پہ چل رہی ہیں، اور اب پاکستان کی جانب سے جھنڈا جو منی پور کے لوگوں کی جانب سے پاکستانی جھنڈا دیوار پہ پروجیکٹر کے ذریعے سجایا گیا اور پاکستان کو سلوٹ پیش کیا گیا، تو اس پر اب بھارت کی چیخیں نکل رہی کہ دیکھیں منی پور کے اندر بھی پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI جو ہے وہ حالات خراب کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ بہرحال ناظرین، یہ جتنا چیختے چلاتے رہیں، جو انہوں نے بویا وہ کاٹنے کا وقت آ چکا ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔